हेलो ट्रेडर्स, कैसे हैं आप लोग सब। ट्रेडर्स, आज की इस वीडियो में हम मार्केट स्ट्रक्चर को समझेंगे। हम चार्ट्स पे मार्केट स्ट्रक्चर को ड्रॉ करेंगे और अपना ऑर्डर ब्लॉक को फाइंड करेंगे, कहाँ कहाँ हमारा वैलिड ऑर्डर ब्लॉक्स होते हैं और कहाँ हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा, कहाँ हमारा एग्जिट होगा। और स्ट्रक्चर को हम कैसे ड्रॉ करेंगे, ये यूरो यूएसडी का 4 आवर चार्ट है। पहले हम हायर टाइम फ्रेम पे अपना मार्केट स्ट्रक्चर को ड्रॉ करेंगे, फिर लोअर टाइम फ्रेम पे आके जो है इसका हमें अपना ऑर्डर ब्लॉक को फाइंड करेंगे। तो इसमें हम डिटेल में एनालाइज करेंगे कि किस तरह जो है वो मार्केट स्ट्रक्चर को बना के हम अपना वैलिड ऑर्डर ब्लॉक्स फाइंड कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप डेली अच्छी अच्छी ट्रेड्स ले सकते हैं और प्रॉफिटेबल ट्रेडर्स बन सकते हैं। तो मार्केट स्ट्रक्चर ड्रॉ करने से पहले मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि अगर आप हायर टाइम फ्रेम पे हो और इस तरह का आपको मार्केट स्ट्रक्चर दिखता है कि मार्केट पहले एक हाई बनाता है, फिर मार्केट एक लो की तरफ आके एक हाई बना के एक ब्रेकअप स्ट्रक्चर करता है। तो जो एरिया, ये वाला जो एरिया है लोएस्ट पॉइंट, जो लोएस्ट स्विंग होगा हायर टाइम फ्रेम का, वो एरिया रिस्पॉन्सिबल बनता है ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करने के लिए। मतलब यह है कि इसके अंदर ज़्यादा पैसा और ज़्यादा इंस्टीट्यूशनल बाइंग यहाँ पे आती है, तो जिसकी प्रेशर की वजह से ये ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है। और कहीं ना कहीं इस एरिया के अंदर हमारा एक डिमांड जोन अवेलेबल होता है, जिसकी वजह से मार्केट अगेन उस एरिया की तरफ आती है और अगेन एक प्राइस जो है वो शिफ्ट करता है ऊपर की तरफ, जिसकी वजह से मार्केट एक अगेन ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर लेती है। लेकिन यहाँ पे एक सिचुएशन ऐसी बनती है कि मार्केट जब ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर करती है तो एक मार्केट ने लोएस्ट पॉइंट जनरेट किया होता है, और लोएस्ट पॉइंट जनरेट करने के बाद जब वो लो को ब्रेक करती है तो वो हमारा चेंज ऑफ कैरेक्टर हो जाता है। और इसी तरह ये वाला जो एरिया होता है, ये रिस्पॉन्सिबल बनता है मार्केट का स्ट्रक्चर या मार्केट का पॉइंट ब्रेक करने के लिए। ये वाला एरिया रिस्पॉन्सिबल बनता है, जो कि ये हमारा डिमांड जोन भी कहलाया जाता है। मार्केट इस एरिया के अंदर अगेन जब आती है तो वो हमारा एक डिमांड जोन एरिया कहलाया जाता है। और यही एरिया जो है वो कैरेक्टर, पूरे जो मार्केट का स्ट्रक्चर है वो शिफ्ट करने के लिए रिस्पॉन्सिबल बन जाता है, क्योंकि ये वाला जो एरिया है वो इस वक्त हमारा सपोर्ट का एरिया काम करेगा। लेकिन जब मार्केट कैरेक्टर शिफ्ट अपना करता है, यह पूरा स्ट्रक्चर इस तरह से, ये वाला जो एरिया है इस ये आपको हायर टाइम फ्रेम पे भी दिखाई देगा और यही एरिया आपको जो है वो लोअर टाइम फ्रेम पे भी दिखाई देगा। अगर इस तरह से मार्केट ने स्ट्रक्चर शिफ्ट किया है तो यकीनन वही आपकी जो ट्रेड है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है, क्योंकि ये वाला जो एरिया है ये रिस्पॉन्सिबल बनता है ये स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट को ब्रेक करने का। तो यही हम समझेंगे अपने चार्ट्स के अंदर आके कि ये जो है वो किस तरह वर्क करता है ये। अब देखें, यहाँ पे मैंने एक हायर टाइम फ्रेम पे ड्रॉ किया है। ये मार्केट अब ऊपर गई, मार्केट नीचे आई, फिर मार्केट अगेन एक मार्केट ने हाई बनाया, देन मार्केट लो की तरफ आई और अगेन हाई बनाया। अगर इसको आप लोअर टाइम फ्रेम पे आगे देखेंगे तो ये वाला एरिया जो मैंने आपको अभी पहले बताया था कि मार्केट एक स्ट्रक्चर शिफ्ट करता है अपना, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया जब भी लोअर टाइम फ्रेम पे भी आए या हायर टाइम फ्रेम पे भी आए तो उसी में ही आपको ट्रेड लेनी होती है, क्योंकि ये वाला जो एरिया है वो फिर हमारा डिमांड जोन बन जाता है। अब देखें, यहाँ पे मार्केट अपने डिमांड जोन की तरफ आई और मार्केट ने अगेन एक अपना स्ट्रक्चर शिफ्ट किया यहाँ पे, जो कि ये वाला जो एरिया है ये हमारा डिमांड जोन भी होगा और जो हमारा टारगेट हमें यहाँ तक का एक टारगेट दे जाएगा। फिर आप देखें, आपको हायर टाइम फ्रेम पे भी और अगर एक लोअर टाइम फ्रेम पे भी अगर आपको ये एरिया दिखता है तो यही एरिया बहुत इंपॉर्टेंट एरिया होता है। इस एरिया की वजह से हमें हमारी ट्रेड्स जो है हमें एग्जीक्यूट करनी होती हैं। यहाँ पे भी एक इस तरह का स्ट्रक्चर शिफ्ट हुआ है, तो ये जो है आपकी ट्रेड में बहुत हेल्पफुल होने वाला है। आगे चल के हम इसी को समझेंगे डिटेल में।
تو یہاں پہ ہوتا یہ ہے کہ مارکیٹ نیچے آیا، مارکیٹ اگین اوپر گیا، مارکیٹ نے ایک لو دکھایا، اور یہ والا جو ایریا ہے یہاں یہاں یہ والا جو ایریا ہوتا ہے یہ رسپانسبل ہوتا ہے یہ ایک ہائی بریک کرنے کا۔ یہ ایک یہاں پہ ہائی بریک ہوا، یہ ہمارا یہاں ڈیمانڈ زون بن جاتا ہے اس طرح سے۔ تو ہمیں ٹریڈ اسی طرح لینی ہے کہ یہ جو ایریا اگر آپ کو ہائر ٹائم فریم پہ دکھے یا لوور ٹائم فریم پہ، یہ ایریا مارکیٹ میں آپ کو ہر جگہ دکھائی دے گا، ہر ٹائم فریم پہ یہ چلتا ہے۔ اگر آپ کا 4 آور چارٹ ہو یا 1 آور چارٹ ہو، 3 منٹ چارٹ ہو، یہ کسی بھی ٹائم فریم پہ آپ کو یہ زون، یہ اسٹرکچر بنتا ہوا دکھائی دے گا۔ اگر آپ یہاں پہ بھی دیکھیں کہ مارکیٹ نیچے آیا اور یہ والا ایک فورس کریٹ کرتا ہے جو کہ مارکیٹ کا ایک اسٹرکچر بریک کرتا ہے، اور یہ فورس کی وجہ بنتی ہے مارکیٹ کا ڈیمانڈ زون بن جاتا ہے۔ یہ مارکیٹ کا ڈیمانڈ زون بن جاتا ہے، اور ایک مارکیٹ پھر اگین ایک اسٹرکچر بریک کرتی ہے۔ دیکھیں میں نے یہاں پہ ایک اپ ٹرینڈ بنایا ہے اور ایک ٹرینڈ ریورسل بنایا ہے۔ مارکیٹ پورے اپ ٹرینڈ میں جاری ہے، مارکیٹ نے ڈیمانڈ زون پہ ہٹ کیا، مارکیٹ نے بریک آف اسٹرکچر کیا، پھر ڈیمانڈ زون پہ ہٹ کیا، بریک آف اسٹرکچر کیا، پھر ڈیمانڈ زون پہ ہٹ کیا اور بریک اسٹرکچر ہوا۔ لیکن یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں مارکیٹ اگین، مارکیٹ نے بریک آف اسٹرکچر دیا، لیکن یہ ڈیمانڈ زون جو ہے وہ فیلڈ ہو جاتا ہے۔ یہ والا جو ڈیمانڈ زون ہے یہ فیلڈ ہوتا ہے، اور پھر مارکیٹ نیچے آتی ہے، مارکیٹ نے اپنا اسٹرکچر شفٹ کیا، اور اگین مارکیٹ پھر ایک ڈاؤن ٹرینڈ کی طرف ایک ریورسل بن جاتا ہے۔ تو یہ ٹریڈرز، یہ والا جو ایریا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ایریا ہے۔ میں آپ کو اس کی لائیو چارٹ میں اگزامپل دے کے سمجھاتا ہوں کہ یہ ایریا کیوں امپورٹنٹ ہے۔ اچھا، یہاں یہ ہمارا جو ہے یورو یو ایس ڈی کا 4 آور چارٹ جو ہے، اس پہ ہم دیکھیں گے کہ یہ والا ایریا بریک کر کے مارکیٹ اوپر آیا، اور یہ والا جو ایریا یہ ایریا رسپانسبل بنتا ہے اس بریک آف اسٹرکچر کے لیے۔ تو ہم اگر اپنا یہاں سے ریٹریسمنٹ دیکھیں گے 50% کا، تو ایٹ لیسٹ ہمیں یہ معلوم پڑے گا کہ اس ایریا کی طرف مارکیٹ اپنا ڈیمانڈ زون کریٹ کرے گا، اس ایریا کی طرف۔ تو اس ایریا کو ہم اگر لوور ٹائم فریم پہ آگے دیکھیں، میں یہ بھی ریموو کر دیتا ہوں، اور اچھا دیکھیں یہ ایک اسپائک آیا 4 آور کا، تو تھوڑا سا ہمارا جو ٹارگٹ ہوگا نا وہ یہ اس طرف رکھیں گے ہم، یہ والا ایریا، کیونکہ اسپائک کبھی کبھار جو ہے وہ مینیپولیشن ہوتا ہے، اور یہاں ٹریڈرز کو ٹریپ کیا جاتا ہے، اس لیے بھی یہ اسپائک آتا ہے۔ تو ہم اپنا کینڈلز پہ اپنا ٹارگٹ رکھتے ہیں، اور آپ دیکھیں کہ اس ایریا کی طرف جب مارکیٹ آتا ہے تو ہم اپنی ٹریڈ کو کیسے ایگزیکیوٹ کرتے ہیں۔ تو یہ ایریا جو ہے ہمارا ایک آرڈر بلاک زون کہلایا جاتا ہے۔ یہ اس وجہ سے بھی ہے کیونکہ یہ والا ایریا رسپانسبل ہے یہ ایریا کو بریک کرنے کا، یہ ایک اسٹرانگیسٹ سپورٹ بن جاتا ہے۔ اگر اس کو 15 منٹ چارٹ میں دیکھیں گے، اب ہم 15 منٹ چارٹ میں اگر ہم اس کو بریک ڈاؤن کریں گے، تو اگر آپ دیکھیں کہ مارکیٹ یہاں سے اس طرح سے نیچے آیا، اور جہاں بھی وہی پیٹرن آپ کو میں نے پہلے بھی بتایا کہ وہ پیٹرن بنتا ہوا دکھائی دے گا۔ یہ مارکیٹ نے یہاں ایک ہائی بنایا، اگین مارکیٹ نے لو بنا کے یہ ہائی بنایا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اسی طرح کا پیٹرن ہے جو میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں بتایا تھا۔ یہ پیٹرن بہت امپورٹنٹ ہے، اور یہی آپ کا اسٹاپ لاس بنے گا اور وہ ٹارگٹ بنے گا۔ اگر ہم لانگ کی پوزیشن بناتے ہیں یہاں سے، اس ٹریڈ سے اگر ہم اپنی لانگ کی پوزیشن بناتے ہیں، تو یہ ہمارا جو ہے ایک ٹارگٹ ایریا بن جائے گا۔ آپ دیکھیں گے یہاں پہ اس ایریا پہ مارکیٹ موو کیا، جو میں نے ایک ہائر ٹائم فریم کا ایک ایگزٹ پوائنٹ دکھایا تھا۔ آپ دیکھیں کہ یہاں ڈیمانڈ زون پہ مارکیٹ اگین ٹیپ ہوا، اگین مارکیٹ نے اسی طرح کا پیٹرن بنایا۔ آپ دیکھیں یہ دیکھیں مارکیٹ اس طرح سے مارکیٹ نے
मूव किया, सही है। अगेन वही मार्केट ने पैटर्न बनाया अपना, ये पैटर्न जो मैंने आपको शुरू में बताया था। यहाँ पे अगेन हमारी एंट्री होगी लॉन्ग के लिए, इस एरिया के अंदर हमारी एंट्री होगी, ये हमारा स्टॉप लॉस और ये हमारा एग्जिट पॉइंट होगा। तो देखें यहाँ अपने टारगेट की तरफ मार्केट अगेन आया और फिर मार्केट ने अगेन उसी तरह का पैटर्न बनाया होगा। अब आप ये देखें यहाँ से, खैर इस जगह पे हमारी ट्रेड की एंट्री हाथ में नहीं आई, लेकिन मार्केट अपने टारगेट एरिया की तरफ मूव कर गया। अगेन अगर हम 4 आवर चार्ट्स की तरफ आएंगे, अब आप देखें यहाँ पे मार्केट ने एक अपना स्ट्रक्चर ब्रेक किया, सही है। और मार्केट का ये लोएस्ट पॉइंट इस वक्त मार्केट का लोएस्ट पॉइंट है। अब मार्केट ने अगेन एक बॉटम दिखा के मार्केट ऊपर की तरफ आया है। तो आप देखें कि इसको लोअर टाइम फ्रेम में आके हम देखेंगे, तो लोअर टाइम फ्रेम पे अगर आप देखें कि मार्केट इस तरह से आया है, इस वक्त ये एंट्री हमारे हाथ में नहीं आई क्योंकि मार्केट ने हमें एक ये वाला पैटर्न जब क्रिएट हुआ है तो ये हमारा 4 आवर का हाई पॉइंट था कि क्यों ये एंट्री हमारे हाथ में नहीं आई। अच्छा ट्रेडर्स, यहाँ पे एक बहुत इम्पोर्टेंट एंट्री होने वाली है, ये मार्केट का ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर है, ये मार्केट का स्विंग लो है। अब आप देखें कि मार्केट ने हायर टाइम फ्रेम पे एक ऐसा पैटर्न क्रिएट किया है, मार्केट ने यहाँ पे स्ट्रक्चर शिफ्ट किया जो कि चेंज ऑफ कैरेक्टर हुआ। ये चेंज ऑफ कैरेक्टर वाला जो एरिया, ये वाला जो एरिया है ये रिस्पॉन्सिबल बनेगा मार्केट का ट्रेंड शिफ्ट करने में। मार्केट उस एरिया की तरफ दोबारा आया और मार्केट ने ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो थी वो इसको ब्रेक किया। अब हम इस एरिया के अंदर देखेंगे कि पहले तो आप ये देखें कि ये जो हायर टाइम फ्रेम पे मार्केट ने एक स्ट्रक्चर ब्रेक किया है यहाँ पे, जब ये मार्केट ने स्ट्रक्चर ब्रेक किया तो इस एरिया की तरफ हम अपनी एंट्री देखेंगे लोअर टाइम फ्रेम के अंदर। यहाँ से मार्केट इस तरह से ऊपर आया, अब आप देखें कि मार्केट ने एक स्ट्रक्चर शिफ्ट किया यहाँ पे, ये एरिया को देखें आप। जैसी मार्केट इस एरिया का स्ट्रक्चर शिफ्ट करेगी, ये वाला हमारा एरिया बन जाएगा डिमांड जोन का, और यही हमारा जो एरिया होगा वो हमारा एंट्री पॉइंट बनेगा। ये वाला हाईएस्ट पॉइंट हमारा एग्जिट पॉइंट होगा और हमारा टारगेट होगा स्विंग हाई का लोएस्ट पॉइंट। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये पूरी एंट्री जो है ये हमारी डिमांड जोन पे मार्केट टैप हुआ और अगेन मार्केट ने ये स्ट्रक्चर ब्रेक कर दिया। इसको 4 आवर टाइम फ्रेम पे हम जाके देखेंगे। हायर टाइम फ्रेम पे मार्केट ने अपना स्ट्रक्चर को शिफ्ट किया, मार्केट डिमांड जोन पे आई और मार्केट ने अपना स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट ब्रेक कर दिया। ये बिल्कुल इसी तरह की एग्जांपल है जो मैंने आपको यहाँ पे दिखाई थी। मार्केट एक अप ट्रेंड में मूव करने लगा और अचानक मार्केट ने
ٹرینڈ کو شفٹ کیا، اپنا اسٹرکچر شفٹ کیا، مارکیٹ ڈیمانڈ زون کی ایریا کی طرف آئی. یہ ہمارا مارکیٹ کا ڈیمانڈ زون کا ایریا ہے اور مارکیٹ نے اپنا اسٹرانگسٹ جو سپورٹ تھا وہ مارکیٹ نے بریک کر دیا. اٹ مینس یہاں پہ جو ڈیمانڈ زون کہلایا جائے گا وہ ویلڈ نہیں ہوگا، کیونکہ مارکیٹ ایک اسٹرانگ سیل، یہاں پہ مارکیٹ کو ایک اسٹرانگ سیل جنریٹ ہوا ہے جو کہ یہ ایریا رسپانسبل بنا ہے یہ والا ایریا بریک کرنے کا. تو آج کی اس ویڈیو میں میرا ٹوٹل بتانے کا یہی مقصد تھا کہ ہائر ٹائم فریم سے ہم اسٹرکچر کو کس طرح سے بناتے ہیں، اور ہائر ٹائم فریم پہ ایک ایسا اسٹرکچر آتا ہے جس میں ایک ٹرینڈ شفٹ ہوتا ہے. وہ ٹرینڈ جیسے شفٹ ہوتا ہے تو مارکیٹ ایک ڈیمانڈ زون کی طرف آ کے اپنا ایک ٹرینڈ ریورسل لیتا ہے اور ایک اسٹرانگر سپورٹ کو یہ بریک کرتا ہے. اچھا، یہ پورا اسٹرکچر جو ہے یہ اپورڈ ٹرینڈ پہ بھی ہوتا ہے اور ڈاؤن ورڈ ٹرینڈ پہ بھی ہوتا ہے، اور جہاں آپ کو اس طرح کا اسٹرکچر فائنڈ آؤٹ ہوئے، یعنی کہ ہائر ٹائم فریم پہ بھی اور لوور ٹائم فریم پہ بھی، تو یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ انٹری لینے کے لیے بھی ہوتا ہے. یہ آپ کو ہر ٹائم فریم پہ بھی فائنڈ آؤٹ ہوگا کہ یہ ایریا جہاں پہ بھی آئے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو اگر یہ آپ کے لیے ویڈیو امپورٹنٹ ہوا تو اس ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریے گا، تاکہ میں آنے والی اور ویڈیو امپورٹنٹ اور آپ کے لیے ہیلپ فل بنا سکوں. شکریہ.